बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मुनव्वर हुसैन। आप देख रहे हैं डिप्लोमेटिक एंड करंट अफेयर्स विद डॉक्टर मुनव्वर हुसैन। और मैं खुशामदीद कहता हूं अपने सारे दोस्तों को जो पाकिस्तान में देखने वाले हैं, इंडिया में देखने वाले हैं, अमेरिका में, यूके में, यूएई और सऊदी अरब में, सबको मैं खुशामदीद कहता हूं और सलाम पेश करता हूं। आज दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों से मैं ख़बरें आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तुर्की की दोस्ती के ऊपर, और फिर हम चले जाएंगे अमेरिका में क्या डेवलपमेंट हो रही है, रूस के अंदर क्या डेवलपमेंट हो रही है, चीन इस वक्त क्या कर रहा है, और बेलारूस से क्या ख़बरें आ रही हैं। ये सारी ख़बरें आपके सामने रखूँगा, लेकिन सबसे पहले मैं ये कहूँगा पाक तुर्क दोस्ती ज़िंदाबाद। और पाक तुर्क दोस्ती जो है ये हमेशा ज़िंदाबाद है, और ये मुनफरद दोस्ती नज़र आती है। और ये दूसरे ममालिक की दोस्तियों से मुनफरद इस अंदाज से है कि हमारा जो रिश्ता है तुर्क के साथ, उसका एक तारीख़ी पस मंज़र है। आपको याद होगा कि जब बरसग़ीर में ख़िलाफ़त मूवमेंट चली थी, जिसको मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जौहर और उनकी वालदा बीएम्मा ने लीड किया था, जब ख़िलाफ़त उस्मानिया को तोड़ने की बातें चल रही थीं, जो कि टूटी फिर 1922 और 1923 में, और कमाल पाशा अतातुर्क में ने एक नए मॉडर्न टर्की का जो है वो उसका ऐलान किया। लिहाजा दोनों ममालिक जो हैं तारीख़ी पस मंज़र में अगर आप देखें, सकाफ़ती हवाले से देखें, रिश्ते नातों के हवाले से देखें, तो दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। दोनों एक दूसरे को कदर की निगाह से देखते हैं, लोग एक दूसरे को बड़ी इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं, एक दूसरे को बेइंतहा पसंद करते हैं। इस हवाले से दो डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रख देता हूँ और फिर करंट डेवलपमेंट के ऊपर आता हूँ। मुझे याद आता है कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने एक दफ़ा फरमाया था पाक तुर्क दोस्ती के हवाले से कि तुर्की के साथ जब भी दोस्ती होगी तो उसमें इफ़्स एंड बट्स नहीं है, अगर मगर नहीं है। लिहाजा पाकिस्तान ने हमेशा साइप्रस के इशू के ऊपर तुर्की का साथ दिया है, और तुर्की ने कश्मीर के इशू के ऊपर हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया है। और उसकी रीसेंट मिसाल जो कॉन्टेक्ट ग्रुप की टूरिज़म के हवाले से G20 की मीटिंग थी श्रीनगर में, उसका बायकॉट किया। इसी तरह दूसरी इसकी मिसाल आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान में जब जंग हो रही थी काराबाग के इशू के ऊपर, तो हमने देखा कि तुर्क और पाकिस्तान दोनों मिलकर उन्होंने आज़रबाईजान की सपोर्ट की और आज़रबाईजान को फ़तह नसीब हुई। और फिर हमने देखा कि आज़रबाईजान के लोग जहां अपने झंडे को लहरा रहे थे, वहां पे तुर्की का और पाकिस्तान का झंडा भी लहराया जा रहा था। तो ये दो रिसेंट डेवलपमेंट है। इस हवाले से चूँकि अब कल हमारी जश्न आज़ादी का दिन था और ये 76th इंडिपेंडेंस डे था, इस हवाले से उनके एक लॉ मेकर हैं जिनका नाम है अली साहिन, और ये प्रेसिडेंट हैं जो फ्रेंडशिप ग्रुप है पार्लियामेंटेरियंस का दोनों ममालिक के, उनके फ्रेंडशिप ग्रुप के प्रेसिडेंट हैं। और उन्होंने एक ख़त लिखा जिसके अंदर सबसे इम्पॉर्टेंट जो उन्होंने बात की, उन्होंने कहा पाकिस्तान और तुर्की के दोनों के पास ऐसी फ़ौजी सलाहियत है, अस्करी सलाहियत है, और उसके अलावा और बेहतरीन सलाहियतें हैं जिससे फ़ायदा उठाते हुए दोनों ममालिक एक ऐसा परफेक्ट, एक ऐसा मजबूत मॉडल इस ख़त्े में बना सकते हैं जिससे इस ख़त्े के अमन और सलामती का वो मॉडल ज़ामिन हो सकता है। ये बात कही अली साहिन ने, और अली साहिन फरमाते हैं कि ये दोस्ती मुनफरद है, ये दोस्ती रियासती दोस्ती से बढ़कर है, और ये दोस्ती हमारे जीन के अंदर शामिल है। इसका मतलब ये है कि रियासतों की जो दोस्ती होती है वो तो मफादात के ऊपर होती है। आए दिन आप ये नैरेटिव, ये बयानियाँ सुनते हैं कि रियासतों का करीब आना, रियासतों का दूर होना मफादात की बुनियाद पर है। लेकिन अली साहिन कहते हैं कि ये जो दोस्ती है, इस दोस्ती का ताल्लुक़ हमारे जीन के साथ है, हमारे जीन के अंदर शामिल है। चूँकि सब कॉन्टिनेंट के लोग, स्पेशली पाकिस्तान के लोग, ये क्रॉस ब्लड की प्रोडक्ट हैं, जहाँ पे टर्की से आने वाले लोग, सेंट्रल एशिया से आने वाले लोग, अरब्स, तरखून, इवन आरियंस जो हैं वो यहाँ पे आके आबाद हुए, इंटर मैरिजेस हुई, और उसके नतीजे में एक इंटेलिजेंट और ख़ूबसूरत जो कौम है, जो नस्ल है, वो वजूद में आई। तो लिहाजा ये उनकी जो बात है कि ये हमारे जीन के अंदर शामिल है, ये बात बिल्कुल इस हवाले से ठीक है। और हमारी दोस्ती की मिसाल दुनिया में किसी और कोने में इस तरह से नहीं मिलती। लिहाजा इसमें भी कोई शक नहीं कि तुर्की जो है दिफाई लिहाज से बड़ा एक मजबूत मुल्क है, इसके रिश्ते नाते यूरोप के साथ भी हैं, नेटो का मेंबर भी है, और इसी तरह पाकिस्तान की जो अस्करी सलाहियत है वो भी दुनिया के सामने है। लिहाजा ये दो इम्पॉर्टेंट मुस्लिम नेशंस हैं जो कि मुस्लिम दुनिया के अंदर मिलिटरीली बड़ा पावरफुल है। और फिर तुर्की की अहमियत ये है कि ये यूरोप के साथ भी कनेक्टेड है और एशिया के साथ भी कनेक्टेड है,
اور پھر یہ ابھرتی ہوئی طاقت جسے آپ کہہ سکتے ہیں، جیسے میں نے کئی دفعہ اپنے ویلاگس میں کہا ہے کہ ڈفرینٹ سینٹرز آف پاور سے ایمرج کر رہے ہیں، تو ترکی بھی ایک ابھرتی ہوئی طاقت ہے جس کو سینٹر آف پاور آپ کہہ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اس حوالے سے پاکستان اور ترکی کی جو دوستی ہے وہ کافی اہمیت کی حامل ہے، اور 6th جنریشن کا جیٹ فائٹر پروجیکٹ جو ہے وہ بھی دونوں کے درمیان میں جاری ہے۔ اس کے علاوہ جو اگلی خبر میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں وہ ہے امریکہ سے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کے حوالے سے۔ گرینڈ جیوری جو ہے جارجیا کی، اس نے 3 دفعہ اس سال میں فرد جرم عائد کیا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر، اور پھر اس دفعہ منڈے کو انہوں نے پھر 10 فرد جرم اور عائد کی ہیں، اور یہ جو کیس ہے بنیادی طور پر یہ الیکشن میں دھاندلی کے حوالے سے ہے، اور اس کیس کا آغاز ہوتا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو فون کال تھی ایک الیکشن کے اعلیٰ افسر کو، ریاستی افسر کو، جس میں کہا گیا کہ 11,700 سم تھنگ جو ووٹ ہیں ان کو کسی طریقے سے پورا کیا جائے، جس سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو ممکنہ شکست تھی اس سے ان کو بچایا جائے۔ تو لہٰذا یہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے، اور اس حوالے سے یہ دنیا میں اس خبر اس لیے متوجہ لوگ اس طرف ہو رہے ہیں کہ امریکہ کی تاریخ میں کبھی پریزیڈنٹ کو اس طرح ان کے اوپر فرد جرم عائد ہوئی نہیں ہے، اور پھر اس انداز سے لنگر آن کیا جا رہا ہے اس کیس کو، جس میں ایک موقف یہ بھی ہے کہ جو امریکن اسٹیبلشمنٹ ہے، امریکہ کی جو ڈیپ اسٹیٹ ہے، وہ اس کے اندر انوالو ہیں، وہ چاہتے نہیں ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہے دوبارہ پاور میں آئیں۔ البتہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو پاپولیرٹی ہے امریکن سوسائٹی میں وہ بڑھتی نظر آ رہی ہے، اور بہت سارے ایسے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے فالوور ہیں جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ایک پاورفل پریزیڈنٹ کی حیثیت سے دیکھتے ہیں، جن کی پریزنس دنیا کے اندر نظر آتی ہے ایک طاقتور صدر کے لحاظ سے، اور انہوں نے بہت سارے یونیک اور ڈفرینٹ جو پالیسی میئرز تھے وہ لیے تھے، جس میں افغانستان سے پل آؤٹ کی انہوں نے بات کی، نارتھ کوریا جس کو امریکہ روگ اسٹیٹ کہتا ہے، ان کے پریزیڈنٹ سے انہوں نے ملاقات کی، اس حوالے سے رشیا پریزیڈنٹ پیوٹن کے ساتھ انہوں نے ہاتھ بڑھایا، البتہ ایران کے ساتھ ان کی ٹسل آپ کو اس حوالے سے نظر آتی ہے، اور وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ تھے، آپ کو یاد ہوگا انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ اگر ہم سعودی عرب کے اوپر سے ہاتھ ہٹا لیں تو ایک ہفتہ بھی سعودی حکومت آگے نہیں جڑ سکتی، وہ شاہی خاندان اقتدار میں نہیں رہ سکتا، لیکن بعد میں شہزادہ محمد بن سلمان نے ثابت کیا کہ اس بات کے اندر حقیقت نہیں ہے۔ تیسری خبر رشیا کے حوالے سے ہے، اور رشیا کی کرنسی کے حوالے سے ہے، روبل، اور ہم نے دیکھا کہ رشیا کے اوپر ڈرون اٹیکس ہو رہے ہیں یوکرین کی طرف سے۔ کل پرسوں کی خبر یہ تھی کہ رشینز نے بہت سارے یوکرینین ڈرون کو، ان کی ڈیفنس منسٹری کے مطابق، ان کی خبر رساں ایجنسی کے مطابق 3 سے 4 ڈرونز انہوں نے مار گرائے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو رشین روبل ہے، جو کرنسی ہے، وہ 30% اپنی قدر جو ہے اس سال کھو چکی ہے ڈالر کے مقابلے میں، اور اس کی بہت ساری وجوہات بتائی جا رہی ہیں۔ اس کی ایک وجہ تو جنگ میں جو ملٹری اسپینڈنگ ہے اس کا بڑھنا ہے، اور دوسری طرف جو ان کی دنیا کے ساتھ تجارت ہے اس کے اندر شرائط لاگو کا ہونا ہے، اور تیسری وجہ جو بتائی جا رہی ہے کہ یورپ کی طرف سے جو پابندیاں ہیں وہ سینکشنز جو ہیں وہ بھی ایک وجہ ہے، اور چوتھی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ یورپین ممالک نے، مغرب نے اپنی جو انرجی کی سپلائی ہے اس کو ڈائیورسیفائی کیا ہے، جس کو پورا کرنے کے لیے رشیا نے اپنے تیل کے اور گیس کے ذخائر کے منہ کھول دیے ہیں اور سستی آفر دی ہوئی ہے ایشیا کے ممالک کو، جس سے انڈیا نے بھی فائدہ اٹھایا، سعودی عرب نے بھی فائدہ اٹھایا، اور پھر پاکستان نے بھی کسی حد تک اس سے فائدہ اٹھایا، اور چین نے سب سے زیادہ اس حوالے سے فائدہ اٹھایا۔ البتہ اسی دوران پھر ہم دیکھتے ہیں کہ چین کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں جن کا نام ہے لی شینگفو، ان کا دورہ اس وقت 14 سے 19 تاریخ تک چل رہا ہے روس میں، روس کے حوالے سے، اور پھر بیلاروس کے حوالے سے۔ ہمیں یاد ہونا چاہیے کہ بیلاروس کو کچھ یورپین ایسٹرن یورپین نیشنز آنکھیں دکھا رہی ہیں، تو لہٰذا چین کے جو وزیر دفاع ہیں لی شینگفو، ان کا دورہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اور اس کو ہم کہتے ہیں بیلنس کرنا، دنیا کو بتانا کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے میں، اپنی حمایت کا اعلان کرنا روس کے ساتھ بھی اور پھر بیلاروس کے ساتھ بھی، اور اس طرح سے جو ان کا دورہ ہے وہ کافی مرکز نگاہ ہے اس وقت دنیا میں، وہ اسپیشلی یورپ اس کو بڑے کینلی انداز سے آبزرو کر رہا ہے کہ اس دورے کے اندر کیا بات چیت ہوتی ہے، کیا طے پاتا ہے، کیا معاہدے ہوتے ہیں۔ لہٰذا جیسے ہی خبریں آئیں گی ہم بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے۔
اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔